नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, मैं मुनव्वर सुल्तान और आप देख रहे हैं सफ़ा ऑनलाइन का ख़ास प्रोग्राम मुज़ाकरा। स्कूलों में उमूमन सालाना इम्तिहान एनुअल एग्ज़ाम के बाद एक लंबी छुट्टी होती है। इस छुट्टी का इस्तेमाल मुख्तलिफ़ गार्जियन अलग अलग मकसद के लिए करते हैं। बहुत से लोग टूर का प्रोग्राम बनाते हैं, बहुत से लोग अपने रिश्तेदारों से मिलने के लिए जाते हैं, बहुत से लोग घरों में बैठे रहते हैं। अगर इसी छुट्टी का इस्तेमाल एक ऐसे काम के लिए किया जाए जिससे हमें दीनी इल्म में बेतहाशा इजाफ़ा हो, तो मैं समझता हूँ कि इस छुट्टी का एक बेहतरीन यूज़ हो सकता है। मैं बात कर रहा हूँ गर्मी की छुट्टियों में दीनियात कोर्सेज़ का, या इस तरह की कोई दीनी तालीम का इंतज़ाम किया जाए तो मेरे ख़्याल से इससे एक बहुत बड़ा फ़ायदा होगा कि जो स्कूल के बच्चे हैं जिन्हें ज़्यादातर अपने स्कूल में मशगूल रहना होता है और उनके लिए दीन की तालीम के लिए मौका नहीं मिल पाता, और बहुत से गार्जियन ऐसे भी हैं जो अपने बच्चों को ट्यूशन नहीं दिला पाते दीनियात के लिए, ऐसे बच्चों के लिए ख़ास तौर पे ये एक बेहतरीन मौका है, बेहतरीन यूज़ हो सकता है उनकी छुट्टियों का, कि ऐसी छुट्टी में अगर दीनी तालीम यानी दीन को सीखने, इस्लाम की बुनियादी तालीमात, बेसिक नॉलेज को सीखने के लिए कोई निज़ाम बनाया जाए। तो आज हम बात करेंगे इसी मौजू पे कि स्कूल की गर्मी की छुट्टियों में दीनियात को समझने के लिए, इस्लाम की बुनियादी तालीमात को सीखने के लिए अगर कोई निज़ाम बनाया जाए तो ये निज़ाम कैसे बन सकता है, इसका क्या फ़ायदा होगा, और आज के दौर में ऐसे किसी निज़ाम और किसी सिस्टम की क्या ज़रूरत है। इस मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मौलाना कमर आलम नदवी साहब, जो लखनऊ की मशहूर दावती और समाजी मिल्ली तंजीम अल कुरान इंस्टीट्यूट के इंचार्ज हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं। मौलाना कमर साहब, आपका इस्तकबाल है हमारे प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया। आज जिस मौजू पर हम बात करेंगे उस मौजू से अल कुरान का ख़ास ताल्लुक़ रहा है कि गर्मी की छुट्टियों में स्कूल के बच्चों को दीन से कैसे वाकिफ़ कराया जाए। उसके लिए कुछ ऐसे कोर्स डिज़ाइन किए जाएं, कुछ ऐसा निज़ाम बनाया जाए हर इलाके में ताकि वो बच्चे दीन सीख सकें। इस तरह के किसी निज़ाम की कितनी ज़रूरत आप महसूस करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अच्छा सवाल है आपका कि दीन सीखने के लिए मुस्लिम बच्चे बच्चियों को गर्मी की छुट्टियों का कैसे इस्तेमाल हो और उसकी कितनी ज़रूरत है। मौलाना, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने मुझे अपने सफ़ा ऑनलाइन चैनल पे मौका दिया है, और इस चैनल के ज़रिए से एक पैगाम लोगों तक पहुँच सकेगा इंशाअल्लाह। बिल्कुल। गर्मी की छुट्टियाँ अमूमन 10 मई से लेकर 20 मई तक स्कूलों में हो जाती हैं, जो जून के आखिर तक रहती हैं। नहीं, तकरीबन 1.5 महीने से पौने 2 महीने की छुट्टियां गर्मी की होती हैं, जो एक बड़ा वक्त है और बहुत ही कीमती है। हमारा पूरा समाज, खा वो निचले तबके के लोग हों, खा हाई फैमिली के लोग हों, अमूमन छुट्टियों को घूमने में, टहलने में, कुछ तारीख़ी मकामात को देखने में सर्फ कर देते हैं, खातिर ख़्वाह उसका इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं। मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो मिल्लत इस्लामिया के नौजवान नस्लों की सूरत हाल है, खा उसमें नौजवान लड़के हों या नौजवान लड़कियाँ हों, अमूमन स्कूलों और कॉलेजों में ज़ेर तालीम बच्चे बच्चियाँ, लड़के लड़कियाँ दीनी तालीमात से ज़्यादातर गाफिल हैं, दूर हैं, इल्ला ये कि जिनके वालिदैन ने खुसूसी तौर पर अपने घरों में नज़्म किया है उनके पढ़ने पढ़ाने का, तो उनको छोड़कर अक्सरियत ऐसी है कि दीन की बुनियादी तालीमात से वो वाकिफ़ नहीं हैं, यानी नावाकिफ़ हैं। मैं आपको यहाँ पर यह बताना मुनासिब समझता हूँ कि 2003 में मैंने अल कुरान इंस्टीट्यूट के प्लेटफॉर्म से अपने कुछ बुज़ुर्गों की राय और मशवरे के साथ
تقریباً شہر لکھنؤ کے کئی کالجوں اور اسکولوں کا دورہ کیا. جی. میں بات یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو صورتحال ہے نوجوانوں کی دینی تعلیم کی, جی. عقیدے کی, جی. ہے نا, توحید و رسالت کی, آخرت کے سلسلے میں, طہارت کے سلسلے میں جو معلومات ہیں وہ بالکل ناکافی ہیں اور کئی ناگفتہ بے ہیں. جی. تو 2003 میں جو سروے کیا اسکولوں کا, تو میں آپ کو بتاؤں کہ انٹر فرسٹ ایئر, انٹر سیکنڈ ایئر کے اسٹوڈنٹس سے جب گفتگو کرنے کا موقع ملا تو وضو کے فرائض تک بھی ان کو معلوم نہیں تھے. جی. حیرت ہوگی کہ کلمہ طیبہ کیا ہے, یہ سوال کیا گیا تو اس کو بھی بتانے میں کافی ہیزیٹیشن کا ان کو سامنا کرنا پڑا. مختصر یہ کہ دینی تعلیم سے وہ کافی دور ہیں, ناآشنا ہیں, اور دین کا سیکھنا سکھانا بے حد ضروری ہے. اگر ہم نے اپنے بچیوں کی فکر نہیں کی تو آنے والا وقت ان کے لیے بڑا خطرناک ہو جائے گا. اور جس طریقے کے حالات ہیں اس ملک کے یا آگے اور دوسرے ممالک کے اور دنیا کے, ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اگر ہم اس پر توجہ نہیں کریں گے تو بچے ہمارے دین سے بالکل بے بہرہ ہو جائیں گے. جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, طلب العلم فریضہ علی کل مسلم او مسلمہ کما قال علیہ الصلوۃ والسلام, کہ دین کا علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد عورت پر فرض ہے. اس کے علاوہ بھی احادیث میں بہت زور دیا گیا ہے, اس کی بڑی فضیلت بیان کی گئی ہے. حدیث کے علاوہ قرآن مجید میں بڑی فضیلت آئی ہے, بہت زور دیا گیا ہے. قرآن مجید میں ہے هل يستوي الذين لا يعلمون والذين لا يعلمون, کہ پڑھے لکھے لوگ اور ان پڑھ لوگ دونوں برابر نہیں ہو سکتے. تو دین کا علم بچوں کو سکھانا بہت ضروری ہے. اس بات کا سب کو احساس ہے, سب خوب جانتے ہیں, لیکن کیسے سکھایا جائے جبکہ اسکولوں کا ایک بڑا بوجھ ہے ان کے اوپر. اسکول ٹائمنگ میں ان کے سارے گھنٹے ہیں, وہاں سے لوٹنے کے بعد ان کی کوچنگ کلاسز ہیں, پھر ان کے لیے کچھ آرام ہیں. تو کون سا وقت ہوگا جس میں انہیں دین کی تعلیمات دی جائیں, قرآنی احکامات اور قرآنی پیغامات سے انہیں واقف کرایا جائے. تو یہ سوال آپ کا یہاں پر بہت اچھا ہے کہ کیوں نہ گرمی کی چھٹیوں کا ایک اچھا استعمال کیا جائے. اور میں آپ کے چینل کے ذریعے سے اپنے سننے والے تمام بھائی بہنوں اور تمام بزرگوں کو میں یہ مشورہ دینا چاہتا ہوں اور ان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ گرمی کی چھٹیوں کا ایک اچھا استعمال آپ کر سکتے ہیں اپنے نونہالوں کے لیے, اپنی اولاد کے لیے, کہ ان کے لیے دین کی تعلیمات, جو بنیادی تعلیمات ہیں جس میں آپ ایمان اور عقیدے ہیں نا, ایمان اور اسلام ہے, توحید و رسالت ہے, کفر و شرک ہے, سیرت رسول اور سیرت انبیاء ہے, عبادات اور معاملات ہے, معاشرت ہے, تاریخ اسلام ہے اور دعوت دین ہے. اس طرح کے بنیادی موضوعات کو ان کو سکھایا جائے تاکہ دین کی بنیادی چیزیں ان کے ذہن و دماغ میں بس جائیں, ان کو وہ سیکھ لیں اور اس کی روشنی میں پھر وہ اپنی زندگی گزار سکیں. تو ایک تو یہ وقت بہت اچھا ہے, اس میں کچھ ایسا کر سکتے ہیں کہ کچھ دنوں کو کچھ رشتہ داروں کی ہاں اور گھومنے کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. لیکن اگر منظم کر لیں پہلے سے, اور وہ ہمارے وہ ادارے جو سمر کلاسز آرگنائز کرتے ہیں, خواہ وہ القرآن انسٹیٹیوٹ ہو یا جماعت اسلامی کا ہو یا بہت سے اور ادارے ہیں اور تنظیمیں ہیں جو اپنے اپنے انداز میں کام کرتے ہیں, تو میں ان سب سے یہ گزارش کروں گا امت مسلمہ کے نوجوان نسلوں کے لیے گرمی کی چھٹیوں میں سمر کلاسز کے نام سے یا دینیات کلاسز کے نام سے پروگرام بنائے جائیں, کلاسز لگائے جائیں تاکہ وہ اس میں سیکھ سکیں. اور یہ لگانا اس لیے ضروری ہے کہ سمر کلاسز کی بڑی اہمیت ہے, اس کی بڑی ضرورت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ان چھٹیوں کا استعمال کر کے میں ایک بڑا عالم تو نہیں بنا سکتا یا آپ ایک بڑے عالم تو نہیں بنا سکتے, لیکن دین کی بنیادی چیزوں سے آپ انہیں واقف کرا سکتے ہیں کہ قرآن کا کیا پیغام ہے, حدیث میں کیا تلقین ہے, صبح کیسے کرنی ہے, شام کیسے
کرنی ہے, رات کیسے گزارنی ہے, جی کھانے کھانے کے کیا آداب ہیں جی نا, مسجد میں داخل ہونے کا کیا طریقہ ہے, سونے کے کیا آداب ہیں, پانی پینے کے کیا آداب ہیں, بڑے چھوٹوں میں کیا فرق ہے, حلال و حرام میں کیا فرق ہے. ان بنیادی تعلیمات سے واقفیت کے لیے گرمی کی چھٹیوں میں سمر کلاسز کی ضرورت بہت زیادہ معلوم ہوتی ہے. میں عرض کرنا چاہوں گا کہ ایک بڑا تجربہ ہے کام کرتے ہوئے کہ چھٹیوں کا اگر منظم انداز میں صحیح استعمال کر لیا جائے تو ہمارے یہ نونہال جو اسکول اور کالجز میں زیر تعلیم ہیں انشاءاللہ دین کی بنیادی تعلیمات سے اور قرآن کے احکامات سے وہ واقف ہو جائیں گے, اور پھر وہ جہاں کہیں بھی جائیں گے انشاءاللہ تو پھر وہ دین سے دوری نہیں اختیار کر سکتے, نماز سے غافل نہیں ہو سکتے, اپنے عقیدے میں وہ کمزور نہیں پڑ سکتے. اور اس لیے ان تمام بنیادوں کو پاٹنے کے لیے سمر کلاسز کی ایک اہمیت ہے, اس کی ایک ضرورت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہر تنظیم کو اس گرمی کی چھٹیوں کا نوجوان نسلوں کے لیے صحیح استعمال کے لیے منظم پروگرام بنائیں تاکہ وہ دین کو صحیح ڈھنگ سے سیکھ سکیں اور ایک عملی زندگی گزار سکیں جو رب چاہتا ہے, اور پھر وہ رب کی خوشنودی اس کے ذریعے سے حاصل کر کے انشاءاللہ دنیا میں بھی سرخرو ہوں گے اور آخرت میں بھی کامیابی سے ہمکنار ہوں گے. آپ نے جو صورتحال بتائی اسکول کے طلبہ کی, خاص طور پہ جو آپ نے تجربہ کیا, جائزہ لیا, اور جو صورتحال سامنے آئی یقیناً ناقابل گفتہ ہیں. واقعی محسوس ہوتا ہے کہ یہ طلبہ جو ملت کا بڑا اثاثہ ہیں وہ دین سے کتنے دور ہیں. اس تناظر میں اگر ہم دیکھیں تو واقعی سمر کلاسز کی بڑی ضرورت محسوس ہوتی ہے. لیکن ایک سب سے اہم مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو دو مرحلے ہیں, بلکہ 2 پوائنٹ میں سمجھتا ہوں. ایک تو ہماری جو تنظیمیں ہیں ان کی ذمہ داری ہے, اور دوسری طرف جو گارجین ہیں, ظاہر سی بات ہے بچے ہیں, انہیں اتنا شعور نہیں ہے. تو میں ان دونوں حوالوں سے آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ جو ہماری تنظیمیں ہیں ان کو کس طرح اس کام کو آگے بڑھ کے کرنا چاہیے, اور دوسری طرف گارجینوں کی کیا ذمہ داری بنتی ہے کہ اس موقع کو وہ فائدہ استعمال میں لائیں اور بہتر سے بہتر استعمال کریں. دیکھیے, جہاں تک گارجین کی بات ہے تو اگر ان کے اندر شعور ہوتا, اب بیداری ہوتی, تو وہ خود اپنے علماء کو جوڑ کر کوئی نہ کوئی پروگرام بناتے اور اس کو آرگنائز کرتے اور عمل کرتے. لیکن ایسا معلوم ہوتا ہے کہ سماج کے اندر اس کا احساس, ضرورت تو محسوس کرتے ہیں کہ میرے بچوں کو دین آئے, میرے بچے دین دار بن جائیں, لیکن کیسے ہو, کہاں سیکھیں, یہ اس سے وہ ناواقف ہیں. میں یہاں پہ کہوں گا کہ دنیا کی ضروریات سے تو وہ واقف ہیں کہ ایک اچھی گاڑی کہاں بکتی ہے نا, 4 ویلر کی اچھی کمپنیاں کہاں ہیں, یا ایک اچھا گھر بنانے کے لیے انجینئر کہاں ہیں. لیکن اب وہ کہاں پر یہ کمی ہے کہ دین کی اچھی تعلیم بچوں کو کیسے مل سکتی ہے, کس کے ذریعے مل سکتی ہے, کہاں مل سکتی ہے, اس میں کہیں نہ کہیں تساہلی نظر آتی ہے. میں معافی چاہوں گا کہ میں کچھ تلخ باتیں کر رہا ہوں, لیکن یہ ایک حقیقت ہے جس سے ہم اور آپ انکار نہیں کر سکتے. یہاں پر میں اپنے دینی ادارے, تنظیم, مدارس, اور میں یہ کہوں گا کہ ہمارے نوجوان علماء جو مساجد میں امام کی حیثیت سے ہیں یا شہر میں اپنی ایکٹیویٹیز جس انداز سے بھی کر رہے ہیں, انہیں اس پہلو پر غور کرنا چاہیے. اس لیے کہ العلماء ورثۃ الانبیاء, کہ علماء انبیاء کے وارث ہیں. گویا انبیاء نے جو کام کیا ہے دنیا میں, اس کے بعد صحابہ کرام نے کیا ہے, تمام اسلاف نے کیا ہے, تو اب جو علماء ہیں ان کی ذمہ داری زیادہ بنتی ہے دین کی اشاعت کے سلسلے میں, دین کے قیام کے سلسلے میں. تو علماء اور بالخصوص ادارے اور تنظیم مل کر پہلے سے منصوبہ بنائیں کہ گرمی کی چھٹیاں 1.5 سے 2 مہینے کی ہوگی, تو ہم 3 مہینے پہلے, 4 مہینے پہلے میٹنگیں کر کے, منصوبہ بندی کر کے سمر کلاسز کا نام دیں یا دینیات کلاسز کا نام دیں, اور اس طریقے سے ایک پورا پروگرام کا خاکہ بنایا جائے. اس کے لیے بروشرز تیار کیے جائیں, ہینڈ بلز تیار کیے جائیں, بینرز بنائے جائیں, ائمہ کرام کے نام خطوط جاری کیے جائیں, اور ایک مہم, ایک تحریک پیدا کر دی جائے پورے سماج میں. اور وہ کلاسز کا جو پورا خاکہ ہو اسے بھی بتا دیا جائے کہ فلاں مہینے میں فلاں تاریخ سے فلاں تاریخ تک, مثال کے طور پر 10 تاریخ سے 20 تاریخ تک اسلامیہ کالج میں
20 तारीख से 30 तारीख तक मिसाल के तौर पर लखनऊ शहर में है तो सुन्नी इंटर कॉलेज में एक मुनज़्ज़म खाका पब्लिक के सामने पेश कर दिया जाए और उसकी अहमियत और उसकी ज़रूरत से उसे भरपूर वाकिफ़ कराया जाए, उनको एहसास दिलाया जाए हैंडबिल्स के ज़रिए से भी और हमारे अइम्मा चंद मसाजिद के ज़रिए से अपनी जुमे की खिताब में अगर इस पे ज़ोर दें, दीन की अहमियत, दीन की ज़रूरत, नौजवानों के लिए दीन की तालीम की ज़रूरत कितनी है, तो मैं समझता हूँ कि हमारे समाज में बेदारी आएगी और तंजीमें भी अपना खातिर ख़्वाह काम कर सकेंगी और इस तरह से गर्मी की छुट्टियों का सही इस्तेमाल होगा। एक बड़ा काम होगा और एक खला है जिसको हम पाट सकेंगे सबसे, और ये गलतफहमी भी दूर होगी कि दीन का काम या दीन की तालीम अलग है और दुनिया में जैसे डॉक्टर से इंजीनियर है वो एक अलग है। हकीकत में ये दोनों एक हैं। एक डॉक्टर्स को, इंजीनियर्स को भी दीन की ज़रूरत है और एक आलिम को भी और एक दीन के काम करने वालों को भी एक डॉक्टर की और इंजीनियर की या दूसरे सब्जेक्ट्स की ज़रूरत है। हम दोनों को एक प्लेटफॉर्म पे आना होगा और मिलजुल कर काम करना होगा। जो चीज़ें उलमा के पास है वो लें और जो गैर उलमा के पास है, दानिशवरान के पास हैं, वो उनसे हासिल करें और मिल बैठकर एक अच्छा सा प्रोग्राम बनाएं और शहर के अंदर इस चीज़ को आम करने की हम में से हर कोई, बल्कि मैं कहूँगा ज़िम्मेदारान और समाज के बही ख़ाहान मिल्लत हज़रात इस पर तवज्जो ख़ास करें और बल्कि अहले सरवत हज़रात अपना सरमाया इसमें लगाएं तो इंशाअल्लाह, और उलमा अपनी मेहनत लगाएं, अपनी फ़िक्र लगाएं तो एक बड़ा काम मिल्लत के बच्चियों के लिए हो जाएगा इंशाअल्लाह। और उनकी धीरे धीरे 1 से 2 साल से 3 साल अगर कंटिन्यू और रेगुलर वो समर क्लासेस में हिस्सा ले लेते हैं तो मैं समझता हूँ कि एक सच्चा पक्का मुसलमान बनने के लिए काफ़ी है। कमर भाई, जो आपने ज़िक्र किया कि गर्मी की छुट्टी होती है स्कूलों में और उसका ये इस्तेमाल हो सकता है, तो अब छुट्टियां बहुत करीब आ गई हैं, चंद महीने बाकी हैं, तो इस हवाले से मैं चाहता हूं कि जो हमारे मुल्क में माशाल्लाह हज़ारों नहीं लाखों तंजीमें हैं, मिली इदारे हैं, उन तंजीमों के नाम आप क्या पैगाम देना चाहेंगे कि वो किस तरह आने वाले वक्त को इस्तेमाल करें? बहुत अच्छा मौलाना, मैं उन तमाम तंजीमों के नाम ये पैगाम देना चाहूँगा कि गर्मी की छुट्टियों का सही इस्तेमाल करें। उसके लिए उनके पास ख़ुद अगर कोई खाका मुरतब है तो उसका वो इस्तेमाल करें, और नहीं तो मैं उनको ये पैगाम देना चाहूँगा कि गुज़िश्ता 15 सालों से अल कुरान इंस्टीट्यूट लखनऊ शहर में समर क्लासेस के नाम से गर्मी की छुट्टियों में तकरीबन 30 से 35 सेंटर्स यानी 35 मकामात पर लखनऊ शहर के अलावा दूसरे अजला में भी, मिसाल के तौर पर कानपुर, गोरखपुर, बस्ती, मुग़ल सराय, रामपुर और मुख्तलिफ़ अजला में हम 10-10 रोज़ा, कहीं कहीं पे 7 रोज़ा और जहां हमें मौका मिलता है तो 15 रोज़ा भी प्रोग्राम हम मुनक़िद करते हैं। और मैं ये पैगाम देना चाहूँगा कि ये एक किताब है आइए दीन सीखे के नाम से, जिस पर अल कुरान इंस्टीट्यूट ने काफ़ी मेहनत की है और ये उर्दू में भी है और हिंदी में भी है। और ये पूरा 10 रोज़ का एक पूरा प्रोग्राम, पहला दिन का क्या मौजू होगा और फिर रोज़ाना का एक मुरतब खाका है इसमें और उसके ऊपर खातिर खा मवाद है इसमें। तो इसको अल कुरान इंस्टीट्यूट से हासिल करके जो छोटी मोटी कोशिश की गई है, जो किसी लायक है, इंशाअल्लाह मुफीद होगा। और हम इस सिलसिले में आपकी राय भी चाहेंगे, आप हजरात इसको मुताला करें, पढ़ें, बच्चों को सिखाएं। तो ये एक तैयार मवाद है, एक तैयार खाका है, एक प्रोग्राम है हमारे पास जिसे आप अल कुरान इंस्टीट्यूट से हासिल कर सकेंगे। तो मैं अपने इदारे के और अपनी तंजीमों के ज़िम्मेदारान को ये पैगाम देना चाहूँगा कि अल कुरान इंस्टीट्यूट से इन चीज़ों को दस्तयाब सहूलतें हासिल करें और फिर उनको अपने अपने शहर में हस्बे सहूलत और गुंजाइश नाफिज करें। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। नाज़रीन, आप देख रहे थे सफ़ा ऑनलाइन का ख़ास प्रोग्राम मुज़ाकरा, और आज हमने गुफ्तगू की कि गर्मी की छुट्टियों को दीन की तालीम के लिए, ख़ास तौर पे स्कूल में पढ़ने वाले नौनिहालों को दीन से वाकिफ़ कराने के लिए किस तरह इस्तेमाल किया जाए। और हमारे साथ जो गुफ्तगू के लिए मौजूद थे मौलाना कमर आलम नदवी साहब, उन्होंने बताया कि किस तरह एक मुहिम के तौर पे अगर इस समर क्लासेस को हम शुरू करें तो इससे बेहतरीन नताइज सामने आएंगे इंशाअल्लाह। तो मैं कहना चाहूँगा तमाम गार्जियन हजरात से
اور ख़ास طور پر तंजीम और इदारों के ज़िम्मेदारान से कि आने वाली गर्मी की छुट्टी को एक मुहिम के तौर पे लें और अपने अतराफ़ में जो भी स्कूल और कॉलेज के बच्चे और बच्चियां हैं इनके लिए दीनी तालीम का बेहतर से बेहतर इंतज़ाम करें और इस वक्त को इस्तेमाल करें कि ये वक्त हमारे लिए बहुत अहम है और इस वक्त में हम उन स्कूल और कॉलेजेस के बच्चों को बहुत कुछ दे सकते हैं। अगर हमने ऐसा किया तो इंशाअल्लाह हम एक बेहतर मंजिल की तरफ आगे बढ़ेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन